अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, भेजा फ्राई के एक नए एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं और आज मैंने देखा कि जी सोशल मीडिया पे बार-बार बात की जा रही है कि आज कोई फ्रेंडशिप डे है और वैसे तो मेरा ये मानना है कि हर दिन ही फ्रेंडशिप डे होता है। अगर आपके पास अच्छे दोस्त हैं, तो उससे ज़्यादा क्या चाहिए होता है। लेकिन फिर भी जो लोग ये सेलिब्रेट कर रहे हैं, आप सबको बहुत मुबारक हो। अपने दोस्तों का ख्याल रखिए, दोस्तों से लड़ाई झगड़ा चलता रहता है और लेकिन ये है कि उसके बाद जो है दिलों में कोई बात नहीं आनी चाहिए और कुछ दिन के बाद जो है उस नाराज़गी को ख़त्म भी कर देना चाहिए। तो बिल्कुल फ्रेंडशिप डे मनाइए और अपने दोस्तों का ख्याल रखिए, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। हम चलते हैं जी न्यूज़ की तरफ, लेकिन उससे पहले एक चीज़ और। आप लोगों ने लास्ट 1-2 दिन पहले जो मेरे घर में जिस तरह से जो वाक़या हुआ था, उसके बाद बहुत लोगों के मैसेजेज़ आए, बहुत लोगों ने ख़्याल किया, बहुत फ़ोन कॉल्स भी आईं और सोशल मीडिया पर भी बहुत ज़्यादा मैसेजेज़ थे और आप सब ने बहुत ख़्याल किया, रीट्वीट्स किया और साथ-साथ हमारी पुलिस भी थोड़ी एक्शन में आई शायद सोशल मीडिया के प्रेशर में आके और बस आप लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करना है। बाकी जब तक खैरियत है, जब तक नज़र आ रहे हैं तो समझिए खैरियत है, जब खैरियत नहीं होगी तो नज़र आना बंद हो जाएँगे। इससे ज़्यादा कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन फिर भी बहुत-बहुत शुक्रिया आप सबका कि आप लोगों ने बहुत ख़्याल किया। हम चलते हैं जी न्यूज़ की तरफ और सबसे पहले न्यूज़ हम आपको देंगे जी अफ़गानिस्तान की। बिल्कुल जी, अफ़गानिस्तान से हमें एक न्यूज़ आई है और उसमें सबसे पहले वहाँ पर एक ड्रोन जो है वो उन्होंने पकड़ा है अफ़गानिस्तान में और उनका कहना ये है, अफ़गान तालिबान का कहना ये, मैं आपको पिक्चर भी दिखा रही हूँ उस ड्रोन की। अफ़गान तालिबान का कहना ये है कि जी ये कोई जासूसी करने के लिए ये ड्रोन जो है पाकिस्तान की तरफ से भेजा गया है। अब इससे कुछ कहा नहीं जा सकता कि पाकिस्तान की तरफ से अभी कोई स्टेटमेंट नहीं आई है, उन्होंने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया है। लेकिन अफ़गान तालिबान की तरफ से ये क्लेम ज़रूर किया गया है कि जी ये ड्रोन जो है ये पाकिस्तान ने भेजा था और हम जासूसी कर रहे थे। मतलब अब तो वो क्या कहना चाहिए, अयमन ज़वारी जो है उसके ऊपर तो अमेरिका ने कार्रवाई कर दी है, अटैक हो चुका, जो कुछ होना था हो गया, तो अब हम किस बात की जासूसी कर रहे हैं। लेकिन फिर भी अभी तक जैसे मैंने आपसे कहा कि कोई सफाई-सुथराई और इस किस्म की कोई हमारी तरफ से स्टेटमेंट आई नहीं है कि नहीं जी नहीं हमारा तो नहीं है। तो आ जाएगी ऐसी क्या बात है, अभी हम बता देंगे नहीं ऐसा हमने कुछ नहीं किया, तालिबान का क्या है कहते ही रहते हैं और कहते ही रहेंगे। तो बहरहाल ये भी एक हमारे पास जो थी वो ताज़ा-ताज़ा आपके लिए न्यूज़ आई थी। इसके अलावा इमरान खान साहब का हमेशा से ये कहना है, हमेशा से ये मानना है कि जी जो है जो पॉलिटिक्स है उसके अंदर फैमिली ये पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए और यानी कि फैमिली मेंबर्स नहीं होने चाहिए। जैसे कि दूसरी पार्टीज़ में वो कहते रहते हैं कि पीएमएलएन हो चाहे पीपल्स पार्टी हो। इमरान खान का कहना है कि जी बेटा-बेटी, भाई, दामाद वगैरह-वगैरह, भतीजी-भांजी पता है कौन-कौन से रिश्ते वो बताते हैं कि उनको आपने मतलब पॉलिटिक्स में वो लोग लेकर आते हैं और पीटीआई में ऐसा नहीं होता। इमरान खान का कहना है पीटीआई में इस किस्म की सियासत नहीं होती, जबकि ये और बात है कि उनकी पार्टी में भी ऐसे बहुत से लोग भरे पड़े हैं, जिनके रिश्तेदार भी इमरान खान की पार्टी में हैं। मगर खान साहब का ये मानना है कि नहीं हमने तो ऐसा कुछ किया नहीं है। साथ-साथ हम आपको बताएँ कि जी शाह महमूद कुरैशी साहब बिल्कुल जो हमारे पहले फॉरेन मिनिस्टर रह चुके हैं और बिल्कुल शाह साहब की तस्वीर दिखाओ। अरे यार कोई और पिक्चर दिखाइए, शाह साहब की कोई ढंग की पिक्चर दिखाओ। ये ये भी नहीं हाँ, सॉरी ये हम एडिट कर देंगे। जी बिल्कुल, ये सही है। हाँ जी, ये ठीक है। तो शाह महमूद कुरैशी साहब की बेटी जो है इनकी भी मैं पिक्चर आपको दिखा देती हूँ। मेहर बानो कुरैशी ये एनए यानी नेशनल असेंबली की 157 जो वहाँ से ये एनए 51-57 से इलेक्शन लड़ने के लिए आई हैं और वैसे तो इनका कहना था कि भई हम तो कोई लाते नहीं हैं रिश्तेदारों को, लेकिन ये जो आई हैं मेहर बानो कुरैशी, शाह महमूद कुरैशी साहब की बेटी, तो अब इमरान खान साहब क्या कहेंगे? वो तो कहते हैं कि नहीं जी मरूसी सियासत नहीं होनी चाहिए, किसी को फैमिली में से लाके किसी को इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए, तो फिर आप क्या कहेंगे खान साहब? साथ-साथ हम आपको ये भी बता दें कि जी इमरान खान साहब जो हैं वो 9 जगह से इलेक्शन लड़ रहे हैं। ये देखिए पिक्चर खान साहब की बनी हुई है
اور یہ ہرگز ہم انہیں راوڑ نہیں بتا رہے، ہم انہیں یہ بتا رہے ہیں کہ یہ 9 جگہ سے کیونکہ الیکشن لڑ رہے ہیں اس لیے یہ 9 سر لگائے ہوئے ہیں۔ اور عمران خان صاحب کا کہنا ہے کہ جی میں جو بائی الیکشن ہو رہے ہیں اس میں 9 جگہ سے عمران خان صاحب جو ہے وہ الیکشن لڑنے کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں، لیکن اگر جیت گئے تو خان صاحب ایک ہی سیٹ رکھ سکتے ہیں، باقی 8 کے اوپر پھر الیکشن ہوں گے۔ مطلب ہمارے پاس پیسہ بہت ہے، ہم الیکشن پہ الیکشن کرتے رہیں گے۔ لیکن ساتھ ساتھ عمران خان نے ایک اسٹیٹمنٹ اور دیا ہے، اور ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ جی جو کچھ بھی ہو جائے لیکن اب یہ بائی الیکشنز نہیں ہونے چاہیے۔ تو پھر خان صاحب صبح آپ کہتے ہیں کہ میں 9 جگہ سے کھڑا ہو رہا ہوں، شام کو آپ کہتے ہیں الیکشن ہی نہیں ہونا چاہیے۔ مطلب آخر آپ چاہتے کیا ہیں؟ مانا کہ آپ کنفیوز ہیں، لیکن آپ پوری قوم کو تو کنفیوز مت کیجئے۔ خیر ہم ایک ویڈیو دیکھتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں۔ میں ہوں پٹھان، پیدا ہوا ہوں پنجاب میں، اور میری 500 سال سے خاندان پنجاب میں تھے۔ والد کا جو خاندان ہے وہ نیازی ہے، وہ ہمیشہ میاں والی کے میں رہا ہے۔ والدہ کی جو ساری فیملی تھی وہ ہندوستان میں تھی۔ میں کیا ہوں پھر؟ آپ بتا دیں میں کیا ہوں؟ تو سب تو بڑا ذلیل ہے کیوں جی؟ سوری مجھے نہیں پتا کہ خان صاحب کی یہ ایڈیٹنگ کس نے کی ہے اور کس نے یہ بنایا ہے، لیکن خان صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا ہے اور انہیں کیا بتانا چاہیے اپنا فیملی بیک گراؤنڈ۔ خیر ہم چلتے ہیں ایک اور ویڈیو کی طرف، اور یہ بھی عمران خان صاحب کی ہے لیکن ان کے کسی فین نے بنائی ہے جو کہ انہیں بہت پسند کرتا ہے، کوئی یقیناً ان کی پارٹی سے ہی ہے اور یوتھیا لگتا ہے۔ ایک مرتبہ پاکستان کا وزیر اعظم اپنی بیوی گولڈ سمتھ کے ساتھ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو ان کی بیوی اپنی پلیٹ میں کافی زیادہ کھانا لے کر آ جاتی ہے، تو عمران خان اسے کہتا ہے کہ آپ کو اتنا کھانا نہیں لے کر آنا چاہیے تھا، آپ نے کھانا تو ہے نہیں تو یہ پھر ضائع ہی ہو جائے گا۔ تو ان کی بیوی کہتی ہے نہیں کوئی بات نہیں۔ تو اس کے بعد عمران خان اپنا ہاتھ اپنی بیوی کی پلیٹ کی طرف بڑھاتے ہیں کچھ اٹھانے کے لیے، لیکن انہیں فوراً خیال آ جاتا ہے کہ کسی کا حق نہیں کھاتے۔ تو جو بندہ اپنی بیوی کے حق کا خیال رکھتا ہے، کسی کا حق نہیں کھاتا، تو وہ پاکستان کی غریب عوام کا پیسہ کیسے کھا سکتا ہے؟ جی دیکھا آپ نے، تو یعنی عمران خان اس وقت جمائمہ گولڈ سمتھ سے کیا بات کر رہے تھے، ان صاحب نے وہ پوری سنی، اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ خان صاحب نے کہا کہ تم اتنا زیادہ کھانا کیوں لے کر آ گئی ہو، اور پھر خان صاحب نے کچھ ان کی پلیٹ میں سے کھانے کی بھی ناکام کوشش کی۔ تو اس کے بعد جو ان کے سپورٹر ہیں عمران خان کے، وہ آج کل ویسے اسی قسم کے سپورٹر خان صاحب نے رکھے ہوئے، اور ان کا یہی کہنا تھا کہ جی جو اپنی بیوی کی پلیٹ میں سے نہیں کھا سکا وہ ملک کا پیسہ کیسے کھائے گا۔ خیر یہ ملک کا پیسے کیسے کھائے گا اور کیا ہوگا یہ تو فورن فنڈنگ کیس میں ثابت ہو ہی چکا ہے، آگے بھی دیکھتے ہیں ہم کہ کیا چلتا ہے، اور آگے یقیناً لوگوں کو امید یہی ہے کہ سپریم کورٹ بھی جو ہے وہ تقریباً اسی قسم کی بات کرے گا اور ایسا ہی کچھ بتائے گا۔ ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جی آصف غفور صاحب جی بالکل ڈی جی آئی ایس پی آر رہ چکے ہیں، سوری، تو ان کو آپ لوگ کافی آپ لوگوں کا یعنی انڈیا کے ساتھ ان کا کافی جو ہے کچیکو والا معاملہ رہا تھا، وہ اکثر الٹی سیدھی اسٹیٹمنٹ کے لیے جانے جاتے ہیں۔ ان کو جی کورٹ کمانڈر جو ہے کوئٹہ لگا دیا گیا ہے، اور اب وہ کوئٹہ پہنچ چکے ہیں، اور دیکھتے ہیں آگے کہاں تک وہ بڑھتے ہیں۔ لیکن یہ سب کچھ سن کر شیخ رشید صاحب کو نیند آ گئی ہے، اور شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ سونے لگ گئے ہیں، مگر شیخ صاحب اٹھ جائیے کیونکہ اب بار بار عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ پروٹیسٹ پہ نکلنے والے ہیں، اور ساتھ ساتھ ان کے جو اسد عمر صاحب ان کے ساتھ ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے کچھ اسی قسم کی بات کرتے ہیں کہ نہیں کچھ بھی جو ہے عمران خان کے خلاف فیصلہ آ بھی جائے تب بھی کچھ نہیں ہو سکتا۔ فواد چودھری صاحب کا کہنا ہے، یعنی کہ فواد چودھری صاحب جو عمران خان صاحب کی پارٹی کے بھی ہیں اور ان کے منسٹر بھی رہ چکے ہیں، فواد چودھری صاحب کا کہنا ہے کہ کسی مائی کے لال میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ خان کو ڈسکوالیفائی کرے۔ اب دیکھتے ہیں، اس لیے کہ اس طرح کے مائی کے لال تو اس وقت بھی تھے جب نواز شریف کو ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا، تو اب دیکھتے ہو سکتا ہے وہی مائی کے لال ابھی بھی آ جائیں، لیکن فواد چودھری صاحب نے بالکل ایگزیکٹلی یہی لینگویج استعمال کی ہے، اور ان کا کہنا ہے کسی مائی کے لال میں ہمت نہیں ہے کہ وہ عمران خان کو ڈسکوالیفائی کرے۔ مگر خیر دیکھتے ہیں، کیونکہ بہت باتیں رہتی ہیں اور بہت کچھ ہونا باقی ہے۔ خیر ہم آپ کو ایک ویڈیو دکھاتے ہیں۔ اور اس کی بھلائی سوچیں، خیر خائی سوچیں، غریبوں کی چیخیں ہیں، غریب چھوڑ مالدار لوگ، ہم زمیندار لوگ ہیں، ہمیں زکوٰۃ، ہمیں وہ کھاد نہیں مل رہی، سپرے نہیں مل رہے، پیٹرول نہیں مل رہا،
रियासत मदीना कोई बिल्डिंग थी जो उन्होंने बनानी थी, तो वो बन नहीं सकी और 2 मंजिला रह के काम मुक गया। मैं कहा वो तो हमने बनानी थी। झूठा झूठ छोड़ता, जानी जिना छोड़ता, शराबी शराब छोड़ता, डाकू डाका छोड़ता, और जालिम जुल्म छोड़ता, और बुराई करने वाला बुराई छोड़ता, और बदयांती करने वाला बदयांती छोड़ता। रियासत मदीना तो हमने बनानी थी, उसने तो तसव्वुर दिया, और पहला शख्स है जिसने ये तसव्वुर दिया कि हम मदीने की तरफ लौटना चाहते हैं। लौट पीछे की तरफ है गर्दिश अय्याम, तो हम पीछे की तरफ लौटना। जी, ये थे मौलाना तारिक जमील, जो एक तरफ कुछ और भाषण दे रहे थे और दूसरी तरफ बिल्कुल ही अलग भाषण दे रहे थे। लेकिन खैर, इस चीज़ के लिए तो मौलाना साहब माने जाते हैं, बहुत मशहूर है इसके लिए। लेकिन साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जी मुहर्रम का महीना चल रहा है, और आज जो जनाब 8 मुहर्रम है और कल है 9 और 10, ठीक है। और 9 और 10 मुहर्रम को पूरे पाकिस्तान में मोबाइल सर्विसेज जो हैं वो बंद कर दी जाएंगी। सुबह 5 बजे से लेकर रात के 11 बजे तक दोनों दिन कहा यही गया है कि जी जहां जहां पर भी मजलिस हो रही होंगी या मुहर्रम के जुलूस निकलेंगे, उस इलाके में मोबाइल सर्विसेज बंद होंगी। लेकिन होता यही है कि तकरीबन हर जगह ही मोबाइल सर्विसेज जो है वो बंद कर दी जाती हैं। सिर्फ इंटरनेट होगा, वाईफाई चल रहा होगा अगर किसी के पास, तो वो व्हाट्सएप वगैरह कर पाएगा। अदरवाइज पूरे में जो है वो मोबाइल सर्विसेज जो है वो सस्पेंड कर दी जाएंगी। लेकिन अजीब सी बात यह है कि अगर किसी को इमरजेंसी हो जाए, हॉस्पिटल जाना हो, किसी इमरजेंसी में किसी को फोन करना हो, कोई बात हो, तो फिर वो क्या करे, ये गवर्नमेंट नहीं बताती। और क्यों बंद कर दी जाती, सिक्योरिटी का कहकर मोबाइल सर्विसेज बंद की जाती हैं। लेकिन बाहर की कंट्रीज में भी तो इस किस्म की जो है कहना चाहिए कि होती होगी कि कोई मजलिस हो रही है या कोई और इवेंट हो रहा है या कुछ भी हो रहा है। ये तो चले मुहर्रम है, लेकिन मुहर्रम के अलावा भी बहुत सी ऐसी इस किस्म की चीजें होती हैं जिसमें लोग बाहर निकलते हैं, क्राउड होता है बाहर, तो उस वक्त हमने तो नहीं सुना कि वहां पे मोबाइल सर्विसेज बंद की जाती हो। ये जो है सिर्फ पाकिस्तान के अंदर ही है कि मोबाइल सर्विसेज जो है वो बंद कर दी जाती हैं। और इस बार भी जो है आपको, जैसे मैंने पहले से बता दिया है, कि 2 दिन मंडे ट्यूसडे दोनों दिन जो है वो मोबाइल सर्विसेज बंद होंगी, सुबह के 5 बजे से लेकर रात के 11 बजे तक। और जाहिर उसके बाद अगर ऑन हो भी गई तो किसी ने क्या करना है बाहर। लेकिन जो लोग घरों में होंगे, जाहिर मेजॉरिटी घरों में होगी, वो तो वाईफाई होगा और व्हाट्सएप चल रहा होगा। लेकिन जो लोग बाहर निकले होंगे, चाहे किसी मार्केट में गए हो, किसी काम से गए हो, या मजलिस में गए हो, चाहे वो मुहर्रम के जुलूस में गए हो, उनसे कांटेक्ट नहीं किया जा सकेगा, क्योंकि मोबाइल सर्विसेज बंद होंगी। तो अगर किसी के घर के लोग जो हैं वो बाहर जाएं और घर के अंदर कोई इमरजेंसी हो जाए, तो मुझे गवर्नमेंट बता दे कि लोग फिर कांटेक्ट कैसे करें अपने घर के लोगों से। आप उसके बजाय सिक्योरिटी को ऐसा क्यों नहीं रखते कि किसी किस्म का कोई हादसा ना हो? आप इतनी नफरतें क्यों हर वक्त लोगों के दिलों में रहती हैं, शिया सुन्नी को लेकर, कभी किसी और रिलीजन को लेकर, जिसकी वजह से हमें ये चीजें देखने को मिलती हैं। इससे बेहतर है कि मिलजुल कर रहें, और ताकि आवाम को भी आराम मिले और गवर्नमेंट को भी इस तरह से मोबाइल सर्विसेज जो है वो बंद ना करनी पड़े। खैर, हम एक और वीडियो देखते हैं। आज इलेक्शन कमीशन पे हमें इत्मीनान है, क्योंकि ये जो इलेक्शन कमीशन है, हमने चॉइस से, यानी हमारा भी इनपुट है, ऑपोजिशन और गवर्नमेंट के मिल के किया। पहले तो इनके अपने थे ना। अच्छा, अब इन्होंने अपने अंपायर दिए, हमने अपने अंपायर दिए, ना इनको हमारे मंजूर थे, ना हमें इनके अंपायर मंजूर थे, वो डेडलॉक हो गया। अब जनाब हम फंस गए। अब वो मसला था कि अब इलेक्शन कमीशन कंप्लीट नहीं है। हमने न्यूट्रल्स ने अप्रोच किया हमें, उन्होंने कहा कि देखें ये फंस गए, मुल्क आगे चल रहे हैं, तो ठीक बात की। तो हम कहते हैं कि हम आपके लिए एक ऐसा कैंडिडेट दे देते हैं जो दोनों इतराज नहीं करेंगे। उन्होंने इसका सिकंदर सुल्तान का नाम दिया, मैं तो इसको जानता ही नहीं था। जब इसका नाम आया और जब हमने कहा चलो ठीक है, अगर डेडलॉक हुआ है तो आप दे रहे कोई न्यूट्रल आदमी का नाम, तो मैंने कहा कि ठीक है। जैसे ही इसका नाम आया तो लोगों ने शोर मचा दिए, तो उन्होंने कहा ये तो नून लीग का घर का आदमी है। मैंने न्यूट्रल्स को बताया, मैंने कहा आपने कहा था ये न्यूट्रल है, ये तो घर का आदमी है। उन्होंने कहा हम गारंटी लेते हैं इसकी कि ये न्यूट्रल रहेगा। तो गारंटी किधर है? इसलिए इतनी बड़ी हमने,
میں اتنی بڑی ہم نے حماقت کی کہ ہم نے مان کے اس آدمی کو رکھ لیا. جی تو بالکل خان صاحب کا ہمیشہ سے یو ٹرن لینے کی عادت ہے، تو بالکل اس بار بھی وہ یو ٹرن لینے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن لگ رہا ہے کہ مشکل وقت آنے والا ہے خان صاحب کے اوپر، اور جو جس طرح سے فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ آیا ہے، آگے بھی اگر اسی طریقے سے کنٹینیو رہا تو پھر خان صاحب تھوڑے ٹائم کے لیے ہمیں سائڈ پہ بیٹھے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ویسے تو خیر عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی ہے، اور آئی ایس آئی اور اسٹیبلشمنٹ نے خود ہی اس کو کریٹ کیا ہے اور تاکہ ایک تھرڈ پارٹی کے طور پہ لایا جا سکے. تو خان صاحب کو اتنا گھبرانا نہیں چاہیے، اس لیے کہ کچھ دن کے بعد دوبارہ ان کو لایا جائے گا، اور ان کی پارٹی کو بنایا ہی اسی وجہ سے تھا. جس پارٹی کو بنایا ہی فوج نے ہو، اس کو ظاہر ہے کہ وہ سائڈ پہ کیسے رکھ سکتے ہیں. خیر مجھے مگر یہ کہ تھوڑے دن کے لیے خان صاحب سے کہا ہوگا تھوڑا سا آرام کر لو. فوج سے مجھے یاد آئے ایک چیز اور، ہماری فوج جو ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں جی ہم اپنی فوج کی وجہ سے جو ہے نا رات کو آرام سے سو سکتے ہیں. بالکل جی بالکل یہی بات ہے، اور یہ بات میں ثابت کر سکتی ہوں. دیکھیے جی یہ ہے بالکل جی یہ ہے جنرل ریٹائرڈ عارف حسین. جی بالکل یہ ہے جی جنرل ریٹائرڈ عارف حسین صاحب، اور عارف حسین صاحب تقریباً 17 سال کم نہیں ہوتے، ٹھیک ہے نا، 17 سال یہ پاکستان اولمپک جو ایسوسی ایشن ہے اس کے یہ ڈائریکٹر رہے ہیں، اور الحمدللہ ایک میڈل بھی پاکستان نے نہیں جیتا. اب دیکھیے، اب آپ کہیں گے کہ جی اس میں رات کو سونے کا معاملہ کہاں سے آ گیا. میں بتا دیتی ہوں، اگر یہ ان کے مطلب 17 سال کے اندر اگر پاکستان اچھا کھیل رہا ہوتا اور پاکستان جیت رہا ہوتا، اولمپک میں میڈلز لا رہا ہوتا، تو ہمیں رات کو جاگ کے اولمپک دیکھنا پڑتا. کیونکہ دیکھیے نا، کبھی یورپ میں ہوتا ہے، کبھی امریکہ میں ہوتا ہے، کبھی کینیڈا میں ہوتا ہے، کبھی کہاں ہوتا ہے اور کبھی کہاں ہوتا ہے، تو ٹائمنگز ڈفرینس آ جاتے ہیں نا پاکستان کے اور ان کے بیچ میں. بالکل بالکل. اور تو ظاہر ہے کہ 17 سال یہ جنرل صاحب جو ہیں یہ جناب وہاں کے جو ہے ڈائریکٹر رہے پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کے، اور اس کے بعد پاکستان ایک سنگل میڈل لے کر نہیں آیا. مگر یہ میں بتاتی چلوں کہ یہ بھی سویلینز کی جاب ہوتی ہے سر، جہاں پہ آپ بیٹھے 17 سال آپ نے لاکھوں کی تنخواہ لی اور آپ نے مکھیاں ماری بیٹھ کے، ایک بھی میڈل نہیں آیا. تو اس پہ آپ کو تو میڈل بنتا ہے نا، وہ جو اتنے سارے لگائے ہوتے ہیں نا، میرے خیال ہے اس میں ایک اور کا اضافہ کر لیجئے. مگر خیر چھوٹی چھوٹی ہمیں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، لیکن پھر بھی کیا کریں سر، بتانا تو ہوتا ہے نا. پبلک پوچھ تو رہی ہوتی ہے کہ آخر وہ کون سی شخصیت ہے جو کہ اتنے دن جو ہے سویلین جاب پہ بیٹھے رہے اور میڈل ایک بھی نہیں آیا. بہرحال ہم اگلی ویڈیو دیکھتے ہیں اور پھر بات کرتے ہیں. جی آپ نے دیکھا، یہ پاکستان کے کسی شہر کی ویڈیو تھی، اور یہ پاکستان ریلوے جا رہی تھی اور لوگ جو تھے وہ دھڑا دھڑ ریلوے لائن کو کراس کر رہے تھے. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ اتنے مصروف لوگ جو ہیں ان کے اوپر اتنا قرضہ کیسے چڑھ گیا، یعنی کہ آئی ایم ایف کا بھی اور چائنا کا بھی اور نہ جانے کس کس کا. ورنہ جو لوگ اتنا کام کرتے ہوں کہ ٹرین کے لیے بھی نہ رک رہے ہوں، اپنی جان خطرے میں ڈال کے دوڑے جا رہے ہیں ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر، میرے خیال ہے ان کے اوپر تو بالکل بھی لون نہیں ہونا چاہیے. مگر خیر دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. مگر ہم آپ کو آگے ایک نیوز اور بتا دیں جاتے جاتے، اور وہ یہ جناب کہ پہلے میں آپ کو دکھاتی ہوں ایک پکچر. یہ جی عمران خان صاحب بیٹھے ہیں اور ان کے سامنے میرے خیال ہے سہیل وڑائی صاحب بیٹھے ہیں. ایک دن جیو کے ساتھ بن رہا ہے، اور یہ واحد ایک دن جیو کے ساتھ تھا جس میں سہیل وڑائی کو گھر جا کے کھانا کھانا پڑا. اس لیے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خان صاحب خود تو کھا رہے ہیں لیکن مہمان کے آگے کچھ نہیں رکھا ہوا. ساتھ ساتھ جی یہ امریکن امبیسڈر ہیں جو کہ کے پی کے جو چیف منسٹر ہیں ان کی سیٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل جی عمران خان کی حکومت ہے کے پی کے میں، اور عمران خان کے ہی چیف منسٹر ہیں کے پی کے میں، اور ان کی سیٹ پر بیٹھے ہیں
अमेरिकन एम्बेसडर जो अभी पाकिस्तान आए, मेरा ख्याल है वो बता रहे हैं, वहां बैठ के वो यकीनन यही बता रहे होंगे कि जी कौन सी साजिश हुई है अमेरिका से, और किसने इमरान खान को चेंज करवाया है, और किसने इमरान खान की जो कहना चाहिए प्राइम मिनिस्टरशिप है वो ले ली है। क्योंकि ऐसे तो कोई बैठ नहीं सकता ना चीफ मिनिस्टर की सीट पे, जाहिर है बिठाया है, और वो भी इमरान खान की पार्टी ने बिठाया है, और साथ साथ एलिगेशन और इल्जामात भी इमरान खान की पार्टी ही लगा रही थी। खैर हम यहाँ से चलते हैं, आपसे जल्दी फिर मुलाकात होगी बहुत सारी मजीद न्यूज़ के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। थैंक यू, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू सो मच।